बाप बेटे पाक रूप नाम से आमीन। कदुस कदुस जिंदा पानी व प्यार से दुनिया के खालिक और मालिक, मैं तेरा शुक्र करता हूँ प्यारे खुदा इस वक्त के लिए जो तूने मेरी जिंदगी में इनायत किया। अजीब मशीर खुदा कादर मुतलक सलामती के शहजादे, तू बेहद तमजीद और तारीफ के लायक हम सना के लायक है। तुम्हारी जितनी तारीफ और तमजीद हम सना की जाए उतनी ही कम है। ऐ मेरे प्यारे खुदा, तूने हमें हक बख्शा है कि हम जब चाहे तेरे पाक कदमों में आ सकते हैं। मैं तेरा बेटा तेरे पाक कदमों में आ गया तो मिन्नत करता, फरियाद करता, मेरी मिन्नत दी फरियाद सुनता मैं तेरे फजल कर, शुक्र और तारीफ और जिंदे नहायत बुजुर्ग रहम करने वाले बाप का प्यारे। तूने कहा थके मांदे बोझ दिल लोगो मेरे पास हो, मैं तुझे आराम दूंगा। मैं तेरा गुनाहगार बच्चा तेरे पाक कदमों में गिर कर तुमसे मिन्नत करता हूँ, तुमसे फरियाद करता हूँ, तुमसे इल्तिजा करता हूँ प्यारे खुदा। मेरी मिन्नत की आवाज सुन प्यारे खुदा। इस गुजरे हुए दिन के लिए तेरे शुक्रगुजार है कि आज का दिन तूने हमें सलामत और आज की रात में बख्शी। हम तेरा नहायत ही शुक्र अदा करते हैं उन सब नेमतों के लिए और बरकतों के लिए प्यारे खुदावन, जो खास कर आज के दिन तुमने हमको अनायत की है प्यारे खुदा। और दुआ करते हैं मेहरबान खुदा तमाम वीडियो पैगाम सुनने वालों के बहनों के लिए प्यारे खुदा सबको अपनी हिफाजत मिले, एक एक खुशी और पाक साफ करता हम तुझसे सेहत दे। मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। खुदावन का शुक्र हो। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। तौबा की सदा में आपका भाई बाबर मसीह हाजिर है। आज का कलाम मुकद्दस यूं इस तरह से है कि जो भी इस वक्त हमारे मुल्क पाकिस्तान पर मुश्किलात आई हुई हैं, तो खुदावंद इस मुश्किलात को दूर करे। जितने भी हमारे बहन भाई इसकी जद में हैं, उनसे खुदावंद इनको रहाई बख्शे और इस सलाब को दूर कर दे, क्योंकि हम नहीं जानते कि खुदावंद तेरी क्या मर्जी है, मगर तेरे आगे इल्तिजा करते हैं उन लोगों के लिए, उन बहनों के लिए, उन भाइयों के लिए जो इस वक्त फंसे हुए हैं जगह जगह पर। तो आपसे इल्तिजा करते हैं खुदावंद कि उनकी मदद कर, उनकी रहनुमाई कर, उनके साथ हो। अगर कोई भूखा है तो उनको खाना दे, अगर कोई प्यासा है तो उनको पानी दे, अगर कोई किसी भी मुश्किलात का शिकार है तो उनके साथ हो प्यारे खुदावंद। तू ही उनकी मदद करने वाला है, तू ही उनकी रहनुमाई करने वाला है, तू ही उनको बचाने वाला है प्यारे खुदा। ऐ मेहरबान खुदा, हम नहीं जानते कि तेरी क्या मर्जी है, मगर तू बेहतर जानता है कि बेहतर से बेहतरीन प्यारे खुदावंद तूने उनके लिए दुआ करने वाले हैं प्यारे खुदावंद। आप बहनों भाइयों तक पहुंचेगी, क्योंकि हम तो आप तक नहीं पहुंच सकते, तो मगर हमारी दुआ जरूर आप तक पहुंच सकती है। तो हम खुदावंद के आगे इल्तिजा करेंगे, मिन्नत करेंगे, फरियाद करेंगे कि खुदावंद आपकी निगाहबानी और हिफाजत करे। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का कलाम मुकद्दस जो पढ़ने वाले हैं वो 23 ज़बूर में है। जो 23 ज़बूर के बारे में आप सभी बहन भाई जानते हैं, अगर नहीं भी जानते होंगे तो उनको आज पता चल जाएगा कि 23 ज़बूर कौन सा है और क्या उसमें लिखा गया है, क्या उसमें बताया गया है। तो और कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं और सुनते हैं। खुदावंद हमको इस वसीले से बड़ी बरकत दे, हमको हमारी रहनुमाई करे, हमारे साथ हो। आज का कलाम मुकद्दस कुछ यूं इस तरह से है। खुदावंद नेक चपान, खुदावंद मेरा चपान है, मुझे कोई कमी नहीं। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत की नदियों के पास ले जाता है, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। अगरचे मैं तरीकियों की वादियों से गुजरूं, मैं किसी आफत से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरा आसा, तेरी लाठी ये मेरे लिए तसल्ली का बाइस है। तू मेरे मुखालफों के रूबरू मेरे आगे दफ्तर खान बिछाता है। तू मेरे सर को तेल से मलता है, मेरा जाम लबरीज होता है। मेरी जिंदगी के तमाम अज़ैम, करम और बड़ाई मेरे साथ होंगे और ज़मानों की दराजी तक मैं खुदावंद के घर में रहूंगा। आमीन। खुदावंद का शुक्र। ऐ मेहरबान खुदा, हमने तेरे आगे जे मिन्नत की, फरियाद की प्यारे खुदावंद, उन सब बहन भाइयों को तसल्ली बख्श इस जिंदा पाक कलाम के वसीले से, जो भी ये बहन भाई कलाम मुकद्दस आज का सुने,
اے پیارے خداوند اگر کوئی ان کی زندگیوں میں کمی یا کمزوری ہے پیارے خداوند، یہ کلام مقدس سنے، اس کے ذریعے سے پیارے خداوند ان کی ہر کمی کمزوری کو دور کر دے، کیونکہ وہ اس کلام مقدس کو اپنے دل میں لے کر جائیں اور تیرے نام کی ہمیشہ حمد و ثنا کریں اور تیرے نام کو ہمیشہ عزت اور جلال دیں۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آج کا کلام مقدس ہماری زندگیوں میں بہتر سے بہترین وقت لائے، تو اس حوالے سے کلام مقدس کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت اور خداوند کا شکر ہو کہ خداوند نے ہماری زندگی میں یہ موقع ہم کو عنایت کیا کہ ہم خداوند کے قدموں میں آ کر گریں۔ اور اے مہربان خدا، میں تیرے آگے منت کرتا ہوں پیارے خداوند، ان تمام بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے پیارے خداوند جو سلاب کی زد میں آئے ہوئے ہیں پیارے خداوند، تو ان کی بڑی مدد کر، تو بڑی ان کی رہنمائی کر، تو ان پر اپنی رحمت کا سایہ کر پیارے خداوند۔ جتنے بھی لوگ پیارے خداوند، جتنے مسیح بہن بھائی، ہم معاشرے کے لوگ پیارے خداوند اس سلاب کی زد میں ہے پیارے خداوند، ان کی حفاظت کر پیارے خداوند، نگہبانی کر پیارے خداوند، کیونکہ تو کل کائنات کے لیے آیا ہے، تو کل کائنات کا خالق اور مالک ہے پیارے خداوند، کل کائنات کو نجات دلانے کے لیے آیا ہے پیارے خداوند۔ تیرے آگے منت کرتا ہوں، تیرے آگے فریاد کرتا ہوں، تیرے آگے التجا کرتا ہوں پیارے خداوند۔ اے مہربان خدا، ویڈیو پیغام کے ذریعے میں جے لوگوں تک میسج پہنچانا چاہتا ہوں کہ خداوند کے آگے جھکیں، خداوند سے آگے التجا کرے، خداوند کے آگے منت کرے پیارے خداوند۔ اے مہربان خدا، میری اس وقت کی فریاد کو سن، اپنی حضوری میں قبول فرما، اور دعا کرتا ہوں پیارے خداوند، قدوس قدوس زندہ آسمانی باپ، پیار سے بڑے خداوند، اس دنیا کے خالق اور مالک، تو جو تھا، تو جو ہے، تو جو آنے والا ہے پیارے خداوند، تیرے آگے منت ہے، تیرے آگے فریاد ہے، میری اس وقت کی فریاد کو سن، اپنی حضوری میں قبول فرما۔ تو چلو او مل کر ہم سب خداوند کے آگے اپنے گناہوں کا اقرار کریں، اپنے گناہوں کا اقرار کر کے ان سے سچی توبہ کریں۔ تو چلو او مل کر پڑھتے ہیں توبہ کا عمل۔ توبہ کا عمل۔ اے میرے خدا، میں اپنے سر دل سے پشیمان ہوں کہ میں نے تیری بے حد نیکی اور بزرگی کے خلاف گناہ کیا۔ میں اپنے سب گناہوں سے نفرت کرتا ہوں کیونکہ وہ تجھ کو ناخوش کرتے ہیں۔ میرے پیارے خداوند، تو جو پیار کی لائق ہے، مضبوطی سے ارادہ کرتا ہوں تیرے پاک فضل کی وجہ سے تجھے ہرگز ناراض نہ کروں، بلکہ گناہوں کی راہوں سے کنارہ کروں۔ آمین۔ اب ہم وہی دعا کریں گے جو خداوند نے اپنے پاک شاگردانوں سانے سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مان جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے۔ آمین۔ سلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خداوند کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت۔ آمین۔ خدا کی تمجید جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو، جیسے کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا۔ آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی شراکت اور رفاقت تمام مسیح کلیسیا کے، اس گاؤں میں بسنے والوں کے، اس کائنات کے، اس مخلوقات کے، اور میری پوری فیملی کو، اور تمام ان بہنوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے جو اس ویڈیو پیغام کو سن رہے ہیں پیارے خداوند، ہمیشہ سے ہمیشہ تک ساتھ رہے۔ آمین۔ خداوند کا شکر ہو پیارے خدا۔ اے مبارک مریم، میری ماں بان، میرے نیک و نگہبان رشتہ داروں میں میری فائد کرو، اے خدا کے سب فرشتوں کا سو ہمارے واسطے دعا مانگو، ہمارا خداوند برکت دے اور سب بدیوں سے بچائے، ہمیشہ کی زندگی میں لائے موئے مان دھر فرو ہیں، خدا کی رحمت سے آرام میں رہیں۔ آمین۔ جلال باپ، بیٹے، پاک روح کے نام سے۔ آمین۔ خداوند کا شکر میں ایم سی رحم کر، اے پیارے خداوند رحم کر، ایم سی رحم کر، اے پیارے خداوند رحم کر، تیرے آگے منت کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں پیارے خداوند، اس کائنات کے لیے دعا کرتے ہیں پیارے خداوند، اس کائنات پر رحم کر، فضل کر پیارے خداوند، کائنات کے خالق اور مالک، تیرے آگے التجا ہے، تیرے آگے منت ہے، تیرے آگے فریاد ہے پیارے خداوند۔ اے مہربان خدا، جو بھی بہن بھائی پیارے خداوند سلام میں پھنسے ہوئے ہیں پیارے خداوند، ان کی بڑی مدد کر پیارے خداوند، ان کی رہنمائی کر، ان کی جو بھی ضروریات ہے پیارے خداوند، ان کی تو ہی پوری کرنے والا ہے پیارے خداوند، اس طوفان سے تو ہی بچانے والا ہے پیارے خداوند۔ اے مہربان خدا، تیرے آگے منت کرتے ہیں، تیرے آگے فریاد کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، اے پیارے خداوند دعا کرتے ہیں تمام بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے۔ اے مہربان خدا، جتنے بھی بہن بھائی ہے پیارے خداوند، اگر کوئی کسی دکھ میں ہے، کسی مصیبت میں ہے، کسی پریشانی میں ہے، اے پیارے خداوند ان کی تمام مشکلاتوں کو آسان فرما پیارے خداوند۔ اگر کوئی بہن بھائی بیمار ہے، ہسپتال میں، گھر میں پیارے خداوند، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں پیارے خداوند، ان کو بھی تندرستی اور صحت دے پیارے خداوند، ان کی ہر دکھ کو، ہر بیماری کو دور کر دے پیارے خداوند،
फतह तेरे नाम में है, फतह तेरे खून में है, फतह तेरे जिंदा पाक कलाम में है प्यारे खुदा। तेरे आगे मेरी मिन्नत है प्यारे खुदा। ऐ मेहरबान खुदा, तूने बड़े बड़े काम किए, नैनू नैन दिता, दुखियां नू चैन दिता, कोड़ियां दे कोड़ साफ कीते, लूले लंगड़े चलाए, मुर्दे जिंदा कीते, 38 साल दे बीमार नू अच्छा कीता। इसे तरह है बाप, मैं तेरे अगे मिन्नत करदा प्यारे खुदावंद। ऐ मेहरबान खुदा, जितने भी बहन भाई बीमार हैं प्यारे खुदावंद, उनकी बीमारियों को दूर कर दे प्यारे खुदावंद, उन पर रहम कर दे, फजल कर दे प्यारे खुदा। अगर उन्होंने कोई गुनाह किए हैं प्यारे खुदावंद, उन गुनाहों से उनको रहाई बख्श दे प्यारे खुदा। ऐ मेहरबान खुदा, तेरे आगे मेरी मिन्नत है प्यारे खुदा, तेरे आगे मेरी फरियाद है, तेरे आगे इल्तिजा है प्यारे खुदा। तू मेरी इस वक्त की फरियाद को सुन, अपनी ज़ूरी में कबूल फरमा। मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। खुदा का शुक्र हो। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज के लिए इतना ही। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आगे शेयर लाजमी कर देना। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे, खुदा आपके साथ हो, खुदा आपकी तमाम मुश्किलों को आसान फरमाए, आमीन। जलाल और बेटे पाक के नाम से मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। खुदा आपके साथ हो, खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे।